बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं मुनव्वर सती। आज की वीडियो में हम बात करेंगे साइफर केस में FIA ने इमरान खान साहब के खिलाफ चालान जमा करवाया अदालत में, जिसमें उन्होंने आज़म खान और चंद दीगर सफारतकारों को अपना मरकजी गवाह बनाया है। पाकिस्तान 75 साल हो गए उसको आज़ाद हुए और आज भी वो गैर मुल्की सफारतकारों की तरफ से उसकी धमकी और अंदरूनी मामलात में मदाखलत को सीक्रेट मामला समझती है और अपने वज़ीर आज़म के ख़िलाफ़, जिसने कौम को उस धमकी के ख़िलाफ़ एतमाद में लिया, उस पर मुकदमा कायम कर दिया। दुनिया में किस नज़र से देखेगी, हम इस पर बात करेंगे। और दूसरा, PTI के वकील शेर अफजल मरवत पर मुस्लिम लीगी सेनेटर अफवानुल्लाह के दरखास्त पर एक दफ़ा 352 के तहत FIR काटी गई, जिस पर मुझे याद आ गया कि हमारे गांव के जो पुराने नंबरदार और ये बड़े बड़े खड़पैंच हुआ करते थे ना, वो जब कोई मुकदमा लड़ाई झगड़े का बंदा नहीं फंसता था, मामूली लड़ाई झगड़ा होता था, तो वो 2-4 हज़ार रुपया डॉक्टर को देकर कहा करते थे कि उसकी हड्डी पर धागा रख के ना काला, तो एक्सरे करा के दे दें ताकि हड्डी टूटी नजर आए, और हमने उस पर 352 का मुकदमा कायम कराना होता है। हमने जब लोग पूछा करते थे कि ये 352 क्या होता है, तो वो कहते थे बस 15 दिन 20 दिन इसको जेल में रखना है, थाने में। हालांकि 352 के मुकदमात या मामूली लड़ाई झगड़े के जो होते हैं, इनमें जो जमानत होती है वो शख्सी जमानत पे सचो छोड़ देता है कि भाई आइंदा लड़ाई झगड़ा नहीं करना, वायलेंस नहीं करनी बहस मुबासा के दौरान। तो इस केस की हकीकत इतनी थी, लेकिन आज FIR कायम हो गई। तो सबसे पहले आ जाते हैं हम अपने पहले मौजू की तरफ। इमरान खान के ऊपर आज साइफर केस का जो चालान है वो जमा करवाया है FIA ने। इसमें खान साहब के साबिक प्रिंसिपल सेक्रेटरी आज़म खान को जो है वो मरकजी गवाह बनाया है दफ़ा 164 के बयान के तहत, और काजी फायद ईजा साहब इस पर फैसला दे चुके हैं कि दफ़ा 164 का बयान मुल्ज़म की मौजूदगी के बगैर जो होता है उसकी वो कानूनी हैसियत नहीं होती जब तक कि मुल्ज़म मौजूद ना हो। लेकिन पाकिस्तान में ये जो साइफर का केस है, इसकी कानूनी पेचीदगी और बहस से हटकर अगर हम देखें तो जब ये साइफर पाकिस्तान को मौसूल हुआ, पाकिस्तान के वजारत खारजा को अपने सफारतकार असद मजीद साहब की तरफ से, तो पाकिस्तान की रियासत में ये मामला नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल जो सबसे हाईएस्ट फोरम है उसमें डिस्कस हुआ। उसमें बाकायदा अमेरिका को डिमार्च किया गया, एहतजाजी मरासला भेजा गया कि ये ज़बान नाकाबिल कबूल है और ये ख्वाहिशें नाकाबिल अमल है कि वज़ीर आज़म पाकिस्तान को आप हटाएंगे तो पाकिस्तान को माफ कर दिया जाएगा। उसका एक जुमला मरकजी जुमला है जिसके ऊपर ये सारी बहस खड़ी है, सारा कजिया खड़ा है। ये जब पाकिस्तान की तरफ से डिमार्च आ गया, इस वक्त के उस वक्त के वज़ीर आज़म इमरान खान, उस वक्त के तमाम मसल्ह अफवाज के तीनों अफवाज के सरबराहान, आपके वज़राए कराम, ये बैठकर फैसला करते हैं कि हाँ ये ज़बान नाकाबिल कबूल है, इस पर हमें एहतजाज करना है। एहतजाज कर दिया गया। उसके बाद इसमें बहस की क्या गुंजाइश है? या तो पाकिस्तान बाद में कहता कि हमें मिसलीड किया गया वज़ीर आज़म की तरफ से, वजारत खारजा की तरफ से, हम माफ़ी मांगते हैं, और अमेरिका इस बात का क्लेम करता कि जनाब हमारे सफारतकार ने ये ज़बान इस्तेमाल नहीं की। अगर अमेरिका इस बात पर मज़ीद होता, वो पाकिस्तान को वापस लिखता कि आपने एक ऐसे मामले पे डिमार्च किया, एक ऐसे मामले पे एहतजाजी मरासला भेजा, एक ऐसे मामले पे एहतजाज किया, एक ऐसे मामले पे पाकिस्तान में अमेरिका को स्कैंडलाइज करते हैं जो सिरे से हुआ ही नहीं, हमने ये धमकी नहीं दी, हमारे सफारतकार ने नहीं दी, ये स्टेट पॉलिसी नहीं है। तो फिर तो पाकिस्तान में इस बहस की कोई गुंजाइश फिर भी मौजूद हो कि भाई ये था क्या। फिर सफारतकार से सबसे पहले पूछा, असद मजीद साहब से पूछा जाना चाहिए था कि भाई आपने ये सनसनी क्यों फैलाई। अब ये वो अपनी जगह पे खड़े हैं,
وہ 2-4 فورم پہ اس بات کی تصدیق بھی کر چکے ہیں کہ ہم عمران خان کو پسند نہیں کرتے تھے بطور وزیر اعظم، وہ ہمارے مفادات سے کے تابع نہیں چلتا تھا، ٹھیک ہے۔ ہمیں ظاہر ہے ہر ملک اپنے مفادات کو دیکھتا ہے، اس کے مطابق پالیسیاں بناتا ہے، اس کے مطابق اس کا پرچار بھی کرتا ہے۔ اب جب وہ آپ پاکستان کی ریاست ڈیمانڈ بھیج چکی، بھئی کیا گنجائش باقی رہ گئی ہے یہ آفیشیل سیکرٹ ایکٹ کی؟ یہ 50 رکنی کابینہ میں ڈسکس ہو چکا، کیا آفیشیل سیکرٹ ایکٹ رہ گیا؟ یہ نیشنل سیکورٹی کانسل میں ڈسکس ہو چکا، یہ بطور ریٹ پٹیشن یا ایک درخواست کے ساتھ اس کو سپیکر قومی اسمبلی چیف سپریم کورٹ کو بھیج چکے کہ اس کی جوڈیشل انکوائری کروائیں کہ کیوں امریکہ کی خواہش پوری کی گئی، جس طرح اس نے لکھا اس کو حرف بے حرف عمل کیوں ہوا۔ تو پاکستان کو اگر دنیا میں کسی باعزت اور باوقار مقام پر کھڑا ہونا ہے تو پھر پاکستان کو اپنی ڈگنیٹی کا خیال کرنا پڑے گا، اپنی عزت کا خیال کرنا پڑے گا، ایک آزاد ملک کی طرح ایکٹ کرنا پڑے گا۔ یہ اس طرح نہیں ہوتا کہ آپ اپنے جو ہے وہ مقبول ترین لیڈروں کو قربان گاہ بنا دیں۔ دوسرا کیس جو آج شیر افضل مروت صاحب کے اوپر قائم ہوا، یہ صرف اور صرف ان کو گرفتار کرنے کی، اپنی انا کی تسکین کی اور کوئی چیز نہیں ہے۔ جس طریقے سے ابتدائیے میں نے کہا کہ یہ پرانے زمانے میں جو گاؤں کے لوگ کھڑپینچ ہوا کرتے تھے، جبکہ سارا سسٹم پنچایتی نظام ہوتا تھا، نمبردار اور چند بڑے کھڑپینچ جو ہوتے تھے وہ مل کے پورے معاشرے کو آنکتے تھے، تو وہ اس طریقے سے کوئی لڑائی ہو جاتی تھی، کوئی مدعا ان کے ہاتھ آ جاتا تھا، چھوٹا موٹا تو میں ہو گئی، گوسا مکہ ہو گیا، تو وہ جناب جا کے ڈاکٹر کو 2000 روپیہ دے کے کہتے تھے جب داغا کالا رکھ کے ہڈی پر ہمیں ایکس رے دے دو تاکہ وہ ہڈی ٹوٹی نظر آئے، اور ہم نے جی اس پر 52 کا مقدمہ قائم کرنا ہے، اور پھر تھاندار سے مل کے اس کو 2-4 اس سے زیادہ نہیں تھا، 4 دن ہفتہ 5 دن وہ جیل میں رکھ بھیج دیتے تھے اس کو۔ خالد بالکل یہی طریقہ کار اپنایا جا رہا ہے کہ شیر افضل مروت کو جیل دکھائی جائے اور حوالات میں بند کے تصویر جاری کی جائے، ماں سوائے اس انا کی تسکین کی اور کچھ نہیں ہے۔ ورنہ لڑائی جھگڑے کے عام کیسز میں اس طرح کا تفا مکہ ہو جائے یا تو میں یا کہ دوسرے کے گریبان، تو آج بھی یہ کیسز روزانہ 2-4 پولیس اسٹیشن میں آتے ہیں اور SHO شخصی ضمانت پہ ان کو چھوڑ دیتا ہے کہ جناب 107-152 کی چلیں بھائی ٹھیک ہو گیا، آئندہ نہیں لڑوائیں، جب کوئی ہڈی نہیں ٹوٹی، زخم نہیں آیا۔ اب میرا خیال ہے باقاعدہ کیس بنایا جا رہا ہے، داغا شاگا رکھ کے، مجھے لگتا ہے شاید میڈیکل رپورٹ آئے تو کوئی عفنان اللہ کی ہڈی بھی، حالانکہ جو اینکر ہے جو اس پروگرام کا ہوسٹ تھا جاوید چودھری، وہ تو ایک لمبی سٹوری سنا چکا ہے، وہ تو بتا چکا ہے کہ جناب اس میں آوی رہا ہے عفنان اللہ۔ تو اب میں سمجھتا ہوں شیر افضل مروت صاحب کو جو ہے نا، یہ جاوید چودھری کو گواہ بنانا چاہیے کہ جناب اس سے پوچھیں کہ تشدد کس نے کیا۔ ظاہر ہے اس کی بات وہ بھی CD پیش کریں اپنے گواہ کے طور پر۔ آج کے لیے اتنا ہی، وما علیہ۔